Welcome back after the break. आप देख रहे हैं पहचान. We are still in conversation with Malahat Aiwan, the founding president of Tehzeeb Foundation. बात हम यहाँ पे कर रहे हैं और हमेशा आपसे promise यही होता है कि we will try and go beyond the title. What Tehzeeb does, what Malahat does, ये तो आपको पता ही है, लेकिन उससे भी बढ़कर ये कि ज़िंदगी में किसी भी मकाम पे अगर आप पहुँचते हैं, जिस जंक्चर पे आपकी किसी से मुलाकात होती है, वहाँ तक पहुँचने में बहुत सारे मरहले होते हैं, बहुत सारे experiences होते हैं. So let's try and learn a little more about that. तो जी, जब प्लानिंग से चीज़ें आउट हो जाती हैं, बिकॉज यू लाइक टू बी ऑर्गेनाइज्ड, उसके बाद क्या रिएक्शन होता है? कोशिश तो करते हैं फॉल बैक प्लान हो, ठीक है ना. जिस तरह आप कराची के जो हालात हैं, हमारी कोशिश यही होती है चीज़ें स्ट्रीमलाइन हो, हर चीज़ हमने प्लान की हो, लेकिन कभी कभी चीज़ें जैसे आप खुद कह रहे हो कि दे डोंट गो अकॉर्डिंग टू प्लान. तो कोशिश तो यही करते हैं कि बहुत ज़्यादा कई लोग होते हैं जो बहुत वो हो जाते हैं, नर्वस हो जाते हैं, या दे थिंक दैट दे कांट सॉर्ट ऑफ टेक इट ऑल इन द स्ट्राइड. करना पड़ता है. सो कोशिश यही होती है कि अगर इफ़ थिंग्स आर नॉट गोइंग एज प्लान तो कोई बैकअप प्लान हो, उसके मुताबिक. Are you a very mild person when you face contradiction or criticism? यानी एक होता है ना कि अगर सब आपके हामी हों, उनके साथ डील करना आसान होता है, लेकिन जब आपको रेजिस्टेंस मिले, चाहे घर में या वर्क स्पेस में, हाउ डू यू रिएक्ट टू दैट? मैं तो कहूँगी सिद्रा, आई बीन वेरी लकी. मेरे जो फ्रेंड्स भी हैं, फैमिली, इमीडिएट फैमिली में भी हम लाइक माइंडेड हैं. आई समहाउ आई हैव अ टीम ऑफ लाइक माइंडेड पीपल. तो हम लोग वी मे डिसएग्री ऑन थिंग्स कि जी इसको इस तरह कर लेते हैं, ये लेट्स हैव अ फ्यूजन फेस्टिवल या ये कर लें, बट इन टर्म्स ऑफ द कोर व्हाट वी नीड टू डू, उसमें वी थिंक अलाइक. लाइक शरीफ और मैं और जो हमारी जो तहज़ीब की जो टीम है, वी आर क्वाइट लाइक माइंडेड इन दैट वे. लेकिन आपकी जैसे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को, किसी भी टीम को लीड करने वाला तो एक शख्स होता है, यू आर द लीडर. मेरे ख्याल से मुझे किसी ने कहा था कि अगर जो रेल का इंजन होता है वो आगे लगाओ या पीछे लगाओ, रेल को चला वो ही रहा होता है, तो मुझे चला शरीफ ही रहा है. That's a very candid reply to that. I may be the president, but because देखिए पहली बात तो ये कि उनकी जो नॉलेज है अबाउट क्लासिकल म्यूज़िक इज़ फार ग्रेटर एंड इन डेप्थ देन माइन ना. मतलब वो एडिटिंग जब हम करते हैं ना, कोई फेस्टिवल रिकॉर्ड हो गया या कोई स्टूडियो रिकॉर्डिंग हो गई, वो लिटरली 18 घंटे बैठ के एक सुर को सुनता है और कहता है कि ये सा ठीक नहीं लगा, ये पास सही नहीं लगा. और उस लेवल की जो कमिटमेंट और उतनी जो एनर्जी चाहिए ना कि 18 घंटे के बाद वापस आता है और फिर 3 घंटे के बाद दोबारा जाता है टू डू दैट. वो इट्स रियली हिज पैशन, नथिंग शॉर्ट ऑफ दैट. यानी अगर आप यकीन करें हमारे घर में 15 दिन म्यूज़िक ना हो तो हमारी लड़ाई हो जाती है. Malahat, what's your worst fear in life? यानी हर इंसान को जब अल्लाह ताला इतना you're so blessed, माशाल्लाह, everything that you put your hand in वो एक सक्सेस भी है, उसमें जाहिर सी बात है आपकी मेहनत, आपकी प्लानिंग, हर चीज़ का एक आंसर होता है, लेकिन हर एक के अंदर कोई ना कोई खौफ होता है, स्पेशली लुकिंग एट द सर्कमस्टांसेस दैट वी सर्वाइव इन. आपका सबसे बड़ा फियर क्या है? मेरा सबसे बड़ा फियर टू बी ऑनेस्ट यही है कि पाकिस्तान में हालात अच्छे हों, बेहतर हों. आप यकीन करें हमारा मुल्क इतना पोटेंशियल है, हमारे मुल्क में इतना टैलेंट है, इतना रिसोर्स है, उसको सिर्फ हार्नेस करने की ज़रूरत है, नरिश करने की ज़रूरत है. तो मेरा फियर नहीं है, मेरी दुआ है. आई एम अ पॉजिटिव पर्सन. तो मेरी दुआ है कि हालात ऐसे हों कि हमारे यहाँ आर्टिस्ट भी आएँ, हमारे यहाँ आर्ट फ्लरिश करे, हमारे यहाँ लोगों के उठने बैठने में ये जो हम जिन बातों को हम बात करें कि जिनको हम प्रिजर्व करना चाहते हैं, वो बिल्कुल डे टू डे थॉट प्रोसेस हो. कोई उसमें ऐसा ना हो कि हमें कोशिश करनी पड़े. इस वक्त हमें कोशिश करनी पड़ रही है. अभी आपकी बातों को सुन के लगता है कि जैसे ये हमारी हकीकत भी है कि पाकिस्तान में कुछ भी करने के लिए, यानी लोगों से जब आप बात करें, यंग लोगों से, एक प्रेशर है. हमने ख़ुद अपने ज़ाविये बनाए हुए हैं सक्सेस के कि अगर मैंने पैसा नहीं कमाया, मैंने फ़लानी डिग्री हासिल नहीं की, मेरे पास इतना बड़ा घर, इतनी ऐसी गाड़ी ना हुई, तो मैं शायद कामयाब नहीं हूँ. लेकिन ऑन दी अदर हैंड जो क्रिएटिव्स होते हैं या द पीपल हु आर क्लोजर टू द आर्ट्स एंड कल्चर, उनका जो ज़ाविया है या उनका जो पैमाना है सक्सेस का, वो बिल्कुल मुख्तलिफ है. ये बात तो है, बिल्कुल ये बात तो है. और देखिए अगर दौलत सब कुछ होती ना, तो फिर मेरे ख़्याल में जो सबसे अमीर होता वो बहुत पीसफुल नींद में सो रहा होता. तो ऐसी बात नहीं है. खुशी मेरे ख़्याल से इंटरनली आती है
اور مجھے ابھی پچھلے دنوں میں نے اس کا شعر پڑھا کہ آپ اپنے ہی اندر سے نکلتا ہے وہ موسم جو رنگ بکھیر دیتا ہے تتلی کے پروں پر. تو خوشی جو ہے نا وہ انٹرنلی آتی ہے. اور میری والدہ جو ہیں ان کا ایک شعر مجھے ابھی یاد آیا کہ تازہ کلیوں کے تبسم کا سبب کیا ہوگا, تازہ کلیوں کے تبسم کا سبب کیا ہوگا, آیا کرتی ہے جوانی میں ہنسی آپ ہی آپ. تو مطلب خوشی کے لیے آپ کو نا ایکسٹرنل اسٹیمولائی کی ضرورت نہیں ہے. یو ہیو اٹ اور یو ڈونٹ. اور جو کہتے ہیں نا دل جوان ہونا چاہیے, تو دیٹ از ہاؤ یو ول کیپ پروپیلنگ یور سیلف. اسی میں دو چیزیں سمجھتی ہوں, قناعت اور خوشی. آپ کے اندر ہوگی یا نہیں ہوگی. قناعت بھی ایسی چیز ہے, لوگوں کو میں نے دیکھا ہے سب کچھ ہوتا ہے اور وہ پھر بھی دے آر ڈسسیٹسفائیڈ, اور ان کے اندر کوئی خاص قسم کی بے چینی ہوتی ہے. تو دعا ہمیشہ یہ کرنی چاہیے کہ اللہ قناعت بھی ضرور دے کہ آپ اپنے حالات سے, اپنے آس پاس سے مطمئن ہوں. بہت ضروری ہے یو نو. اور دوسرے خوشی بھی کئی لوگ ہوتے ہیں جن کو خوشی برتنی بھی نہیں آتی یو نو. سب کچھ ہوگا لیکن دے ول لک ویری ویری ڈیجیکٹیڈ اینڈ انہیپی. تو خوشی بھی برتنا جو ہے وہ بھی تحدیث نعمت کے طور کے اوپر کہ اللہ نے اگر آپ کو نعمت دی ہے تو آپ کو اس کو برتنا چاہیے. ملاحت سب سے زیادہ خوشی آپ کو کیا چیز دیتی ہے, اینڈ دیٹ وڈ بی یور میسیج ٹو پیپل ایز ویل. کچھ لوگ کہتے ہیں نا کھانا پکا کے خوشی ہوتی ہے, موسیقی سن کے ہوتی ہے, سیر و تفریح کر کے ہوتی ہے. آپ کے لیے کیا ضروری ہے؟ جو ہم لوگوں نے یہ جو کام لیا اپنے ذمے, وہ جب ہم دیکھتے ہیں اس کو تھرائیو ہوتا ہوا. ابھی ہم پچھلے دنوں لندن گئے اور وہاں پہ پاکستان ہائی کمیشن میں ہمارے اسی پروگرام کا میوزک بیانڈ بارڈرز انڈس راک کا لانچ ہوا. تو آپ یقین کریں اتنے لوگ آئے ہوئے تھے, انڈیا سے بھی, پاکستان کی کمیونٹی وہاں پہ تھی, وہاں کے لوکل جو برٹشرز تھے وہ بھی تھے. اور وہ جب انہوں نے اس کتاب کو اٹھایا اور اس کو اپریشیٹ کر رہے تھے تو مجھے لگا کہ میری اور شریف کی ساری محنت جو ہے نا وہ ہمیں مطلب واپس وصول ہو گئی ہے. یا آز اینڈ آز آف آپ جیسے کہتے ہیں نا لیبر آف لو. تو مجھے اس بات سے بہت خوشی ملتی ہے جب لوگ آ کے اپریشیٹ کرتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ ایک مشکل کاز کو آپ نے اپنے ذمے لیا ہے. وہی آپ کی بات, آسان کام کرنا پھر بھی آسان ہے, کام سب کر لیتے, آسان کام. تو مجھے تب بہت اچھا بھی لگتا ہے. اور جو یہ اس قسم کی جو اپریسیشن ہوتی ہے, جو مختلف لوگوں سے آرٹسٹ آتے ہیں, باہر سے آرٹسٹ آتے ہیں, اینڈ وین دے انٹریکٹ ود آر میوزیشنز اینڈ دے ایکنالج دا گریٹنیس ان آر میوزیشنز, تو بہت اچھا لگتا ہے. تھینک یو سو مچ, اینڈ واٹ یو آر ڈوئنگ از ٹرولی کمینڈیبل. کیونکہ ہم بار بار کہتے ہیں نا کہ ایک معاشرے کا جاگنا یا اس کا وائبرنٹ ہونے کی نشانیاں بہت ساری ہیں. کچھ لوگ ہمارے یہاں اسی بات کو دیکھ کے دل کو تسلی دیتے کہ دیکھیں جی لانگ مارچ ہو رہی ہے تو ہم کتنا ایک وائبرنٹ معاشرہ ہے, ہمارے یہاں جمہوری حقوق لوگوں کے پامال نہیں ہو رہے. لیکن اس سے بھی بڑھ کر یہ کہ جمہوریت جو حق آپ کو دیتی ہے کہ یو شوڈ بی ایبل ٹو ایکسپریس یور سیلف. جو آپ کے ٹیلنٹس ہیں, جو آپ کی خوشیاں ہیں, پبلک سفیئرز ایسے ہوں جہاں پہ آپ اپنے آپ کو آ کے ایکسپریس کر سکیں. اینڈ ملاحت یو آر اسٹرائیونگ فار دیٹ کاز. وی وش یو آل دا بیسٹ. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ اس اوور. تھینک یو سو مچ سدرا, اٹ واز اے پلیزر ٹاکنگ ٹو یو. اینڈ ود دس شو کمز ٹو این اینڈ. لیکن آپ کی کامنٹس اور فیڈ بیک کا مجھے رہے گا انتظار. ای میل ایڈریس آپ کے سامنے ہے. اس کے علاوہ یو کین آلسو ریچ می آؤٹ آن مائی فیس بک پیج وچ از sidraiqbal.official. ضرور بتائیے گا کہ آج جو ہم نے تہذیب فاؤنڈیشن اور ملاحت ایوان سے بات کی وہ آپ کو کیسی لگی. ساتھ ہی ساتھ اگلے ہفتے ایک اور ڈریمر, ایک اور اچیور کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک اپنا خیال رکھیے اینڈ آلویز میک اسمارٹ چوائسز ان لائف. اللہ حافظ.